बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। मौजूद नाज़रीन, इस्लाह तिलावत के उन्वान से 12वीं क्लास के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। गुफ्तगू के आगाज़ में कुछ तकल्लुफ़ात तिलावत हम आपके सामने बयान कर रहे हैं और उमूमन तजवीद की किताबों में क़ुर्राए किराम मुसन्निफ़ीन इस उन्वान से गुफ्तगू करते हैं। मेरे सामने जो किताब है तिबियानुत तजवीद हज़रत शेखुल क़ुर्रा क़ारी मोहम्मद ज़फ़र सईदी साहब की, इसका पहले भी हम जिक्र कर चुके हैं। आपने भी अपनी किताब के सफ़ा नंबर 54 पर यह उन्वान कायम किया है। तकल्लुफ़ात और उयूबात से मुराद वो चीज़ें कि लोग अपने गुमान में तो शायद समझ रहे हैं कि हम अच्छा पढ़ रहे हैं, लेकिन वो उसमें इतनी शिद्दत पैदा कर देते हैं कि वो तकल्लुफ़ में शुमार होती है। आपने इस हवाले से कई चीज़ें जिक्र फरमाई हैं। मसलन बाज़ लोग मखारिज की अदायगी में बहुत ज़्यादा शिद्दत और मुबालगे से काम लेते हैं। जैसे सीन है, सौद है तो सीटी की आवाज़ पैदा होती है। हत्ता कि बाज़ों का सजदे में 2-4 आदमियों तक आवाज़ पहुँचे, सुबहान में सीन को बहुत ज़्यादा शिद्दत से अदा करते हैं। हा को इतना गाढ़ा करके या शिद्दत से अदा करना कि जिससे बहुत ज़्यादा शिद्दत महसूस हो और ऐब महसूस हो सुनने वालों को, जो सही सुनने वाले हैं। यानी आम लोगों का एतबार नहीं है, जो माहिरीन है वो इसको ऐब कहें तो फिर वो तकल्लुफ़ और ऐब है। इसी तरह कलकले में यानी आवाज़ टकराने में इतना शिद्दत करना कि वो ज़्यादा ही उसमें कलकला पैदा हो जाए। इसी तरह से कौला है तो कौफ को ऐसी शिद्दत के साथ कि वो गोलाई की वजह से वाव की तरफ माइल हो जाए। इसी तरीके से बारीक जो हरूफ पढ़े जाते हैं उनमें बहुत ज़्यादा बारीकी कर देना कि वो कसरे यानी ज़ेर की तरफ माइल हो जाए। इसी तरीके से कारी का चेहरा, उसका रंग मुतगय्यर हो जाना, इतना यानी वो शिद्दत से पढ़ रहा है कि चेहरे का रंग मुतगय्यर हो गया। और ये मैं यहाँ पर अगरचे बात तो तिलावत की चले, लेकिन मैं सनाखा हजरात के लिए भी अर्ज़ करता हूँ और इसी तरह से मुकर्रिरीन के लिए भी कि अगर वो सनाखानी करते हैं तो वो भी उसके अंदर इतनी ज़्यादा अपने तबीयत पर यानी कि बोझ ना डालें जो उनकी अपनी जो सलाहियत है उससे भी ओवर हो जाए और चेहरे का रंग मुतगय्यर हो रहा हो और स्पीकर फटे जा रहे हों। बहुत मरतबा इस तरह के मनाजिर देखने में आते हैं, बचना चाहिए। खूबसूरती हो, आपकी आवाज़ में एतदाल हो, कानों पर ऐसा समात पर गिरा ना गुजरे कि जिससे कि खुदा न खासा फिर ये चीज़ नक्स में पैदा शुमार हो या तकल्लुफ़ में शुमार हो। इसी तरीके से मुकर्रिर का अपने आप से ऐसा बाहर हो जाना कि वो चीज़ें उठा के फेंक दे या सामने वाली चीज़ जो है वो तोड़ दे या माइक को उठा के फेंक दे, बेइख्तियार ऐसा हो गया वो एक अलग बात है। लेकिन उसका उमूमन इस तरह आदत बना लेना या इस तरीके से उसका अपने आप पर कि रगें फूल रही हों और उसकी हालत जो है मुतगय्यर हो रही हो और उसके बाद उससे फिर बोला ही ना जाए, तो हर चीज़ का एक एतदाल है। तिलावत का भी इसी तरह एतदाल और ख़ूबसूरती होनी चाहिए। अच्छा, इसी तरीके से कुछ आम लोग आम आवाम जो है वो गलतियाँ करती है, वो उयूबात में ख़ास तौर पर शुमार होती हैं चीज़ें कि जो हरकत है ज़बर ज़ेर पेश, उनको जो खींचने की मकदार है वो अदा ना करना, मद को ना खींचना, मुशद्दद है तो उसको तशदीद के बगैर पढ़ते हुए गुजर जाना। और इसी तरीके से जहाँ पर जिस हर्फ की जिस अंदाज से अदायगी है उसको एक लाइट वे में यानी पढ़ते हुए गुजर जाना, तो जाहिर है कि ये उयूबात में शुमार होता है। या तो बाज़ चीज़ें तकल्लुफ़ात हैं, बाज़ उयूबात हैं। कोशिश करें कि इन चीज़ों से हम इज्तिनाब करें। और एक बात बस ये भी आज जिक्र करनी है कि जो ख़ास तौर पे रा के हवाले से, रा और ज़ा, तो रा को पुर पढ़ना और रा को बारीक पढ़ना, इसकी वजह से तो बहुत सी कंडीशंस हैं जो उलमा ने और कारी साहिबान ने, क़ुर्राए किराम ने बयान फरमाई हैं। एक दो बातें बस हम जहन में रख लें जो बुनियादी होती हैं ताकि कम अज़ कम हम इस कदर अपनी इस्लाह कर सकें। एक तो ये कि रा पर जब ख़ास तौर पर ज़बर हो या पेश हो, उस पर तशदीद हो या ना हो, यानी उस पर ज़बर या पेश हो, तो उस रा को हमें पुर पढ़ना चाहिए। जैसे रब्बिका या अर्रहमान, ये रा पे ज़बर है। इसी तरह से रुबामा, 14वें पारे का आगाज़ देखिए, रा पे पेश है, रुबामा, ये रा को पुर करके यानी पढ़ा जाएगा अच्छे तरीके से। तो रा पे खुद ज़बर हो या रा पे पेश हो। अच्छा, और जहाँ तक इसका ताल्लुक है कि इसी तरीके से, हाँ, एक बात ये भी याद रखिए कि रा से पहले अगर ज़बर हो या रा से पहले भी पेश हो और रा खुद साकिन हो तो भी उस रा को भी पुर पढ़ा जाएगा। जैसे अरसला, इसमें रा को सुकून है, जज़म है और उससे पहले ज़बर है। इसी तरह रा को सुकून ही हो लेकिन उससे पहले पेश हो तो उसको भी पुर पढ़ेंगे। तो तुरजाऊन, तो इस रा को भी पुर पढ़ा जाएगा। तो बहरहाल ये 4 हमने अक़साम की तरफ इशारा कर दिया है। खुद रा पर ज़बर या पेश हो 2, और या रा से पहले ज़बर और रा से पहले पेश हो और खुद रा पर सुकून हो, तो ये तमाम सूरतों में रा को पुर पढ़ा जाएगा। इसके अलावा रा की कुछ बारीक पढ़ने की भी सूरतें हैं। जैसे रा पर खुद ज़ेर आ जाए, जैसे शरीबा, अब ये रा पे ज़ेर है, शरीबा। इसी तरीके से यहाँ पर एक बात ये भी याद रखें कि वो रा पर फिर तशदीद हो या ना हो,
تشدید نہ ہو، جیسے شریبہ بھی آپ نے سنا تو اس را کو باریک پڑھیں گے، اور یعنی کہ بہت زیادہ اس کو پر کر کے نہیں پڑھیں گے. اور ایک یہ کہ را پہ تشدید ہو اور اس پہ زیر بھی ہو تو اس کو بھی باریک کر کے پڑھیں گے، جیسے من شر ما خلق، تو یہ ظاہر ہے کہ اس پہ تشدید ہے مگر زیر ہے خود را پر، تو اس کو باریک کر کے پڑھا جائے گا. اس کے علاوہ ناظرین اور بھی بہت سی صورتیں ظاہر ہیں، اقسام ہیں، لیکن شاید ناظرین ہمارے کنفیوز نہ ہو اس حوالے سے ہم اس کو قواعد کو بس مختصراً ہی کچھ اشارات کر کے آگے گزر جاتے ہیں. تو اس قدر گفتگو کو یاد رکھیے، تکلفات اور جو عیوبات بتائے ہیں اس کی طرف توجہ رکھیے. اور آج کی جو ہم تلاوت شامل کر رہے ہیں وہ سورۃ الفلق ہے. پھر کل کی یہ جو کلاس ہے وہ اس سلسلے کی آخری ہوگی، بعد میں کچھ اور انشاءاللہ رمضان سے پہلے پہلے کچھ لائیو نشریات کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. لیکن جو اصلاح تلاوت کا عنوان چل رہا ہے اس حوالے سے کل یہ 13ویں کلاس انشاءاللہ آخری ہوگی، جس میں سورۃ الناس ہم شامل کریں گے. آج ہم سورۃ الفلق شامل کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. کوشش کیجئے کہ اپنی آواز کو اس کے ساتھ ملا کر اور تھوڑا تھوڑا کر کے اس کو ادا کریں تاکہ ہماری تلاوت بہتر ہو. باقی جو اس کے الفاظ معانی ہیں اس میں زیادہ تر خاص یعنی بات یہ ہے کہ یہ صورتیں دونوں قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس یہ معوذتین کہلاتی ہیں. کل ہم اس پر ویسے گفتگو کریں گے، آخری کلاس ہوگی اور اس پر گفتگو کریں گے کہ معوذتین ان دونوں صورتوں کا مقام کیا ہے. ایک تعویذ کے طور پر بھی، دم کے طور پر بھی یہ صورتیں پڑھی جاتی ہیں، تو دم کرنے کا کیا ایک شرعی تصور ہے، تعویذ کا کیا شرعی تصور ہے. تو کل اسی گفتگو کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ سورۃ الناس کو ہم تلاوت میں شامل کریں گے. ابھی بس الفاظ معنی کے طور پہ میں مختصراً چند الفاظ کے معنی آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں. شروع میں ہے قل، اے محبوب آپ فرمائیے، اعوذ میں پناہ لیتا ہوں یا پناہ مانگتا ہوں. قل اعوذ برب الفلق، صبح کے رب کی. فلق کہتے ہیں صبح کو. ویسے فلق کا معنی ہوتا ہے چیر دینا، چونکہ صبح بھی رات کو چیر کر ظاہر ہوتی ہے، رات کے اندھیروں کو چیرتی ہوئی ظاہر ہوتی ہے، اس لیے اس کو فلق کہتے ہیں. تو صبح کے رب کی میں پناہ میں آتا ہوں. من شر ما خلق، ہر چیز کے شر سے، جو بھی اللہ نے جو چیز پیدا فرمائی اس چیز کے شر اور شرارت سے، یعنی جو بھی چیزیں کائنات میں پائی جاتی ہیں ان میں جو شر کا پہلو ہوتا ہے، تکلیف کا پہلو ہوتا ہے، میں اس سے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں. اور ظاہر ہے کہ اس وقت جو حالات ہیں، جو مختلف چیزوں کی ہمیں شر کا سامنا ہے، اس کی تکلیفوں کا سامنا ہے، اس طور پر بھی یہ صورتیں بڑی اہم ہیں اور ہمیں اس کو روزانہ پڑھنی بھی چاہیے. بچوں کو بھی سکھائیں، پڑھائیں اور ان پہ دم بھی کیا کریں، اپنے آپ پر بھی دم کیا کریں. ومن شر غاسق اذا وقب، غاسق کہتے ہیں اندھیری رات، اذا وقب جب وہ چھا جائے. تو رات اندھیری جب وہ چھا جائے تو اس کے شر اور تکلیف سے، کیونکہ رات جب چھا جاتی ہے ہر چیز کو اپنے دامن میں لے لیتی ہے تو پھر بہت سی شرارتیں بھی ہوتی ہیں، چوری بھی ہے، ڈکیتی بھی ہے، قتل بھی ہیں اور بہت کچھ ہوتا ہے برے عملیات بھی ہوتے ہیں. تو اس لیے رات کے اندھیری رات کے شر سے بھی پناہ مانگی گئی ہے. من شر النفاثات فی العقد، اور گرہوں میں پھونکنے والیوں کے شر سے. جادو کا جو ایک طریقہ رہا ہے اور اب بھی ظاہر طریقہ ہوتا ہے کہ گٹھانے لگائی جاتی ہیں کسی چیز کو، وہ اپنے منتر پڑھ کے پھر گٹھانے لگاتے جاتے ہیں. عقد کہتے ہیں گٹھانوں کو، اور نفاثات کہتے ہیں اس میں پھونکنے والیاں. پہلے ظاہر یہ عورتوں کا زیادہ کام رہا ہے اور مردوں کا بھی رہا، لیکن زیادہ عورتیں پیش تھی، اس لیے اللہ نے نفاثات مؤنث کا لفظ فرمایا. لیکن کوئی بھی یہ کام کرے اس کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے. تو نفاثات کہتے ہیں پھونک مارنے کا عمل، نفس یعنی نفس سے. اور عقد کہتے ہیں گٹھانوں کو. ومن شر حاسد اذا حسد، اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. حسد کہتے ہیں جلنا، کسی کی نعمت کو دیکھ کر جلنا اور اس سے اس نعمت کے چھن جانے کی تمنا کرنا، یہ حسد کہلاتا ہے. تو ہمارے دل پاک ہونے چاہیے، ایسی کسی بھی بری ایکٹیویٹی میں ہم نہ ہوں، نہ کسی کا ساتھ دیں، بلکہ خود بھی بچیں، دوسروں کو بھی بچائیں اور ان معوذتین کا سہارا لیں. ان کے ذریعے اللہ رب العالمین کا قرب حاصل کریں. کل انشاءاللہ 13ویں کلاس میں قل اعوذ برب الناس شامل کریں گے اور اس حوالے سے جو بھی معوذتین اور تعویذ کے حوالے سے جو گفتگو یا شرعی تصور ہے وہ بھی آپ کے سامنے انشاءاللہ واضح کریں گے. تلاوت کو سماعت کیجیے، عیوبات اور تکلفات تلاوت سے اپنے آپ کو ہم محفوظ رکھنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین ہم سب پر اپنا فضل و کرم فرمائے، ہمارے حالات پر فضل و کرم فرمائے اور ہمیں ہر چیز کے شر سے اللہ رب العالمین محفوظ و معمون فرمائے.
آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔